अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की ये वीडियो वाह कैंट में रहने वाली उन फीमेल स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है जिन्होंने 2024 में इंटरमीडिएट किया है या पहले से इंटरमीडिएट कर रखा है और बीएस करने का इरादा रखती हैं। नाज़रीन, आपकी मालूमात के लिए बताता चलूँ कि 2019 में HEC हायर एजुकेशन कमीशन ने तमाम 2 साला ग्रेजुएशन के जो प्रोग्राम्स थे वो ख़त्म कर दिए थे और उसके बदले बीएस प्रोग्राम मुतारिफ़ करवाया था। अब वो स्टूडेंट्स जिन्होंने 2024 में इंटरमीडिएट किया है, किसी भी मजमून में किया हो, बायो में किया हो या कंप्यूटर साइंस में किया हो या आर्ट्स में किया हो, उनके लिए बीएस करना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं वाह कैंट में बच्चियों के बीएस के कौन कौन से ऑप्शंस हैं। तो नाजरीन, अगर आप बैरियर 1 से लेकर बैरियर 3 तक विज़िट करें तो आपको कैंट के अंदर और बाहर बेशुमार ऐसे ऑप्शंस मिल जाएंगे जो इदारे बीएस करवा रहे हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे इदारे की जो कि को एजुकेशन ना हो, सिर्फ बच्चों के लिए हो। इसके अलावा कोई भी फ़र्द वाहिद इदारे के सारे फ़ैसले अपनी मर्ज़ी से ना करे, बल्कि इदारे का नज़्म व ज़ब्त एक SOP के तहत चलाया जाए। अगर कोई बच्ची अपना बाइक या अपनी गाड़ी लेकर कॉलेज आ रही है तो उसकी सवारी मुकम्मल महफूज हो। एक ऐसा इदारा जहाँ पर बच्चों के पेपर्स वगैरह सब कुछ इसी कॉलेज में होंगे जहाँ पर आपने अपनी बच्चियों का एडमिशन करवाया था। बच्चियों को इम्तिहान देने के लिए किसी और जगह जाने की ज़रूरत नहीं होगी। इसके अलावा एक ऐसा इदारा जहां पर फ़ीस कम हो ताकि मिडिल क्लास तबका भी इस फ़ीस को अफोर्ड कर सके, और इसके साथ वो स्टूडेंट्स, वो वालिदैन जो तमाम फ़ीस एक साथ इकट्ठी जमा नहीं करवा सकते, वो एक प्रोसेस से गुज़रने के बाद अपनी फ़ीस की एक साथ भी करवा सकते हैं ताकि वालिदैन पर ज़्यादा बोझ ना पड़े। तो नाजरीन, मैं बात कर रहा हूँ सर सैयद कॉलेज ऑफ एजुकेशन एंड प्रोफेशनल ट्रेनिंग वाह कैंट, जिसे वाह कैंट में सर सैयद कॉलेज कैंपस 10 के नाम से भी पहचाना जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस इदारे की फ़ीस कितनी है। नाजरीन, यहाँ पर जो हैं वो 2 तरह के फ़ीस स्ट्रक्चर हैं। एक वो बच्चे जिनके वालिदैन POF में जॉब करते हैं और एक वो बच्चे जिनके वालिदैन POF में जॉब नहीं करते। सबसे पहले बात कर लेते हैं ऐसे बच्चों की जिनके वालिदैन जो हैं वो POF में जॉब नहीं करते। उनके लिए फ़ीस स्ट्रक्चर क्या होगा? उनकी जो टोटल सेमेस्टर फ़ीस होगी वो 42,000 रुपये होगी, ठीक है। लेकिन जब आप एडमिशन लेंगे तो एडमिशन के टाइम पर आप लोगों को 7,000 एडमिशन फ़ी, 7,000 रजिस्ट्रेशन फ़ी और 15,000 रिफंडेबल सिक्योरिटी सबमिट करवानी होगी। नादरीन, ये 15,000 रिफंडेबल सिक्योरिटी जो है ये बच्ची अपनी डिग्री को कंप्लीट करे या ना करे, जब भी वो कॉलेज छोड़ कर जाएगी ये 15,000 उस बच्ची को वापस कर दिया जाएगा। इसी तरह POF के मुलाजमीन जो कैंपस 10 से अपनी बच्चियों को BS करवाना चाहते हैं, उनकी जो सेमेस्टर फ़ीस होगी वो 37,000 रुपये होगी। लेकिन जब आप अपनी बच्चियों का एडमिशन करवाएंगे तो एडमिशन के टाइम जो है वो आपको एडमिशन फ़ीस 7,000, रजिस्ट्रेशन फ़ीस 7,000 और रिफंडेबल सिक्योरिटी 15,000 पे करनी होगी। 15,000 आपकी अमानत होगी अदारे के पास, बच्ची BS कंप्लीट करे या ना करे, जब वो कॉलेज छोड़ना चाहेगी तो ये 15,000 उस बच्ची को वापस कर दिया जाएगा। इसके अलावा सर सैयद की जो मुलाजमीन हैं, अगर वो अपने बच्चों को कैंपस 10 से BS करवाते हैं तो उनकी सेमेस्टर फ़ीस 29,000 रुपये 29,000 होगी, और उनसे भी एडमिशन के वक्त एडमिशन फ़ी 7,000, रजिस्ट्रेशन फ़ी 7,000 और सिक्योरिटी, रिफंडेबल सिक्योरिटी 15,000, 15,000 रुपये चार्ज की जाएगी। नाज़रीन, आपने इस बात का मुशाहिदा किया होगा कि चंद प्राइवेट इदारे जो हैं वो पहले सेमेस्टर की फ़ीस तो आपकी मर्ज़ी की ले लेते हैं, कम ले लेते हैं, लेकिन बाद में जो 7 सेमेस्टर्स हैं उसमें वो अपनी मर्ज़ी की फ़ीस चार्ज करते हैं। लेकिन कैंपस 10 में ऐसी सूरत हाल नहीं होती। इदारा या इदारे में कोई फ़र्द अपनी मर्ज़ी से स्टूडेंट से 1 रुपया भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं कर सकती। इनकी फ़ीस तब ही बढ़ती है जब POF के जो चेयरमैन हैं वो इजाज़त देते हैं, उनकी इजाज़त के बाद ही फ़ीस बढ़ती है, वरना इनकी फ़ीस नहीं बढ़ती। कोई चाह कर भी इन बच्चों से एक्स्ट्रा फ़ीस चार्ज नहीं कर सकता। अब बात करते हैं कि कॉलेज के अंदर अगर आप बच्चे कैंपस 10 में एडमिशन्स लेते हैं तो कॉलेज के अंदर
بچوں کو کون کون سی سہولیات دی جاتی ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ کالج کے اندر ہی ایک لائبریری ہے۔ ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے کے لیے وہاں سے بکس پرووائڈ کی جاتی ہیں، بچے وہاں سے ان بکس کو یوٹیلائز کر کے اپنا ٹاسک جو ہے وہ کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ باہر سے بچوں کو ایکسٹرا بکس پرچیز کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح کالج میں کمپیوٹر لیب بھی ہے، ریسرچ کے پرپس کے لیے اس کمپیوٹر لیب کو یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے۔ آگے بات کریں تو کالج کے اندر ہی ایک کینٹین ہے جہاں سے بچیاں ریفریشمنٹ کر سکتی ہیں۔ اس مقصد کے لیے بچیوں کو کالج سے باہر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ ڈسپلن کے معاملے میں یہاں پر بہت سختی ہے۔ ایک دفعہ بچی کالج کے گیٹ سے صبح انٹر ہوگی تو وہ پیک اپ ٹائم سے پہلے کالج سے باہر نہیں جا سکتی ہیں کہ کیمپس 10 میں کون کون سے مضمون کا بی ایس پروگرام جو ہیں، کس کس سبجیکٹس کے بی ایس پروگرام آفر کیے جا رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ بی ایس انگلش 4 ایئر کا آفر کیا جا رہا ہے سر سید کالج آف ایجوکیشن اینڈ پروفیشنل ٹریننگ میں۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر بی ایس ایجوکیشن 4 ایئر کا آفر کیا جا رہا ہے، اور تھرڈ نمبر پر بی ایس کمپیوٹر سائنس کی جو ایفیلیشن ہے وہ ان کی ان پروسیس ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ سیمسٹر میں 2024-25 میں اس کا بھی آغاز ہو جائے گا۔ تو فردر انفارمیشن کے لیے آپ کالج کی انتظامیہ سے رابطے میں رہیں، وہ اس بارے میں آپ کو اپڈیٹ کرتی رہے گی۔ کالج والوں سے رابطہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ کالج والوں سے رابطہ کرنے کی جو چینلز ہیں وہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلے ان کا پی ٹی سی ایل نمبر ہے، آپ یہ نمبر نوٹ کر لیں، 05146235548۔ اس پی ٹی سی ایل نمبر پر آپ صبح 8 بجے سے لے کر دن 2 بجے تک رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک موبائل نمبر بھی ہے جس پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں، وہ بھی نوٹ کر لیں، 0307099127 پر بھی آپ رابطہ کر کے کسی بھی طرح کا کوئی آپ کا سوال ہے یا انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پی او ایف کا نمبر بھی ہے، جو ہے پی او ایف کے نمبر سے بھی معلومات لی جا سکتی ہے، جو نمبر ہے 22140۔ اس کے علاوہ آپ فیس بک پر بھی ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ان کا جو فیس بک پہ جو یوزر نیم ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، SSCEPT-campus-X لکھیں گے تو ان کا جو آفیشیل پیج ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ ای میل پر بھی انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں۔ کیمپس 10 کا ای میل ایڈریس ہے sscept.admn@gmail.com۔ اور اس کے علاوہ جو ایک اور طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ کالج کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ بات کریں ان کی ایڈریس کی، لوکیشن کی، تو پی او ایف گیسٹ ہاؤس کے سامنے اپوزٹ سائڈ پہ سر سید کالج آف ایجوکیشن اینڈ پروفیشنل ٹریننگ کی بلڈنگ ہے، جو کہ میری اسکرین پر آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے۔ ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ کو ڈسکس کر لیتے ہیں کہ کیمپس 10 میں جو ٹیچنگ فیکلٹی ہے وہ کیسی ہے۔ تو آپ کو بتاتا چلوں کہ جتنا بھی فیمیل ٹیچنگ سٹاف ہے جو کیمپس 10 میں پڑھا رہا ہے، ان کی کوالیفیکیشن پی ایچ ڈی، ایم فل، ایم ایس یا ماسٹر ڈگری ہے۔ اس سے کم ڈگری والوں کو ہائر ہی نہیں کیا جاتا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا کہ پرائیویٹ اداروں میں ایک ٹیچر آتا ہے، وہ چند دن پڑھاتا ہے، پھر وہ چینج ہو جاتا ہے، پھر اس کی جگہ کوئی اور ٹیچر آ جاتا ہے۔ لیکن کیمپس 10 میں ایسا نہیں ہوتا۔ 2016 میں جب کیمپس بنا تھا تو تب سے لے کر آج 2024 تک وہی ٹیچر بچوں کو پڑھا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بوقت ضرورت وزٹنگ سٹاف کو بھی ہائر کیا جاتا ہے، مگر وہ بھی سیمسٹر کو پورا کرنے کے پابند ہوتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں جی آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو آپ نے دیکھی، آپ کی قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔